जिले के भी आसियाबाद के कागज नगर के माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल बॉयज 2 में कागज नगर फॉरेस्ट रेंज ऑफिस अनिल कुमार ने अपने हमरा रेजिडेंशियल स्कूल बॉयज 2 प्रिंसिपल शगुफ्ता फिरदौस के अलावा स्टाफ के साथ मिलकर स्कूल में ज़ेर तालीम तालिब इल्मों में PMC स्कीम से मुतालिक शऊर बेदारी मुहिम चलाते हुए हर एक को अपने मकान में शजरकारी अंजाम देने का मशवरा दिया ताकि सेहतमंद माहौल रह सके। LRD MLA कैंप ऑफिस में आज कांग्रेस पार्टी कायदीन वासवी गौर सौरप्पा ने आलमी यौम में ख़वातीन मनाया और मुख्तलिफ इलाकों के पार्टी ख़वातीन अरकान को तहनीत पेश करते हुए मुबारकबादी दी। इस मौके पर मार्केट कमेटी चेयरमैन रजिता वेंकटराम रेड्डी, अरुणा सरदार, संतोष सत्यम दूसरे मौजूद थे। साबिक़ रुकन असम्बली बोधन शकील आमिर की सालगिरह के मौके पर BRS पार्टी बोधन कायदीन टी कृष्णा और रविशंकर गौड़ वगैरह ने बोधन के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मरीजों में फल तकसीम किए। रंजल मंडल में BRS पार्टी कायदीन ने साबिक़ MLA शकील आमिर की सालगिरह के मौके पर केक काटा, गरीबों में मेवे तकसीम किए। साबिक़ MLA की सेहत को तवील उम्र के लिए दुआएं मांगी। निर्मला गंगाधर सदर कांग्रेस पार्टी कोरटला टाउन ने कहा, कांग्रेस हुकूमत हल्का असेंबली कोरटला में वाक़ शुगर फैक्ट्री को दोबारा खुलवाने की मुमकिना कोशिश कर रही है, लेकिन BJP कायदीन की जानिब से शुगर फैक्ट्री को खुलवाने का मुतालबा करते हुए धरने देने पर शदीद तनकीद की और कहा, कांग्रेस पार्टी शुगर फैक्ट्री को दोबारा खुलवाने के लिए अब तक 180 करोड़ रुपये के बकाया जात अदा कर चुकी है। उन्होंने कहा, अन करीब शुगर फैक्ट्री को दोबारा खोल दिया जाएगा। LRD तामीराती मजदूर कमेटी सदर M साई बाबू ने आज सातवली में कमेटी की रकनियत साजी करते हुए हर मजदूर को कमेटी में शामिल हो जाने का मशवरा दिया और हुकूमत से तामीराती औजार सब्सिडी पर देने का मुतालबा किया। वेलफेयर बोर्ड तश्कील देते हुए मजदूरों को सरकारी स्कीमात से फ़ायदा पहुँचाने का मुतालबा किया। इस मौके पर राजू, महेश, चिरंजीवी, रमेश, राजू, श्रवण, साइलू, नवीन, सतीश, राकेश, साइलू, कृष्णा और दूसरे मौजूद थे। कोरटला कोर्ट में बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम आलमी यौम ख़वातीन की तकरीब धूमधाम से मनाई गई। इस मौके पर मजिस्ट्रेट के अलावा ख़वातीन वकला कोर्ट की महिला स्टॉक की शालपोशी करते हुए तहनीत पेश की गई। बादज़ा मजिस्ट्रेट पावानी ने ख़वातीन एडवोकेट के साथ मिलकर केक काटा और इनमें तकसीम भी किया। कोरटला टाउन के कामा पटना के करीब वाक़ अंजैया नामी के मकान में खुफल शिकनी करते हुए अलमारी तोड़कर अलमारी में मौजूद सोना और नकद रकम लेकर चोर फरार हो गए। जिले जगतियाल के कामना के करीब वाक़ M अंजैया नामी शख्स जो अपनी बीवी के साथ मिलकर एक हफ्ता कबल कोरटला हैदराबाद अपने लड़के के पास गए थे, जो चोर घर का ताला तोड़कर घर में दाखिल भी हो गए। घर में मौजूद दो अलमारियों को तोड़कर इसमें मौजूद 3 तोले सोने का हार और सोने के बालियाँ 50,000 रुपये नकद लेकर फरार हो गए। मालिक के मकान की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। आज आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर बोधिन के TTG कल्याण मंडप पर मुनक़िदा तक़रीब यौम ख़वातीन में ख़वातीन मेहमान ख़ुसूसी MLA बोधन सदर रेड्डी, ज़िले कलेक्टर निज़ामाबाद राजीव गांधी हन मुंतू, सब कलेक्टर बोधन विकास महतब, चेयरमैन उर्दू अकेडमी ताहिबिर हमदान के हमरा केक काटा। जिले के भी आसियाबाद के सीपुटाउन पुलिस स्टेशन में आज सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कमलाकर ने अपने हमरा SI रामुलू और पुलिस मुलाजिमीन के साथ मिलकर सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कमलाकर ने बड़े जोश खरोश के साथ आलमी यौम ख़वातीन मनाते हुए पुलिस स्टेशन में खिदमत अंजाम देने वाले खातून पुलिस कांस्टेबलों को आलमी ख़वातीन की मुबारकबादी पेश की। कुरान की तबात कब और कहाँ सबसे पहले कैसे हुई, इस ताल्लुक़ से जगतियाल से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद वसीउद्दीन नदीम हाल मुक़ीम सऊदीया ने अपने तहक़ीक़ी मज़मून में बताया कि कुरान अल्लाह ताला का कलाम कब कहाँ तबाह हुआ। इससे पहले जिस महदूद अफराद के पास कुरान था वो सब हाथ से तहरीर करदा नुस्खे थे। राक़िमुल हुरूफ़ कुरान और तबात की तारीख़ को आपके इल्म में लाने को असल ज़रूरी समझते हैं। इसी ग़र्ज़ से उन्होंने बड़े ही मुख्तसर अंदाज में एक तहक़ीक़ पेश की। सबसे पहले कुरान की प्रिंट करने का एजाज़ इटालियन और इसका बेटा अलेसेंड्रो को हासिल है। ये 9 अगस्त 1537 से 1538 ईस्वी के दरमियान प्रिंट किया गया। अरबी में कुरान का पहला मतबूआ एडिशन है और इस काम का मकसद सल्तनत उस्मानिया को बरामद करना था, जिसके साथ वेनिस के वसी तिजारती ताल्लुकात। कभी कभी कुरान वेनिस या वेनिस मखतूता के नाम से भी जाना जाता है। ये ख्याल किया जाता है कि ये एक हरकत पजीर किस्म के प्रिंटर पर छपी कुरान की पहली मुकम्मल कॉपी है। आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर बचकुंडा सर्कल पुलिस स्टेशन में खिदमत अंजाम देने वाले ख़वातीन पुलिस एहलकारों को ख़ुसूसी एजाज़ से नवाजा गया। ये तकरीब सर्कल इंस्पेक्टर नरेश की क़यादत में मुनक़िद हुई, जिसमें पुलिस एहलकारों की खिदमत का एतराफ़ किया गया।
एलआईडी के मंडल नागिनी पेट मुख्तलिफ मवाज़ात से ताल्लुक़ रखने वाले 26 गरीब खानदानों में कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक के इमदादी रकमी चेक तकसीम किए गए। मंडल कांग्रेस पार्टी सदस्य श्रीधर गौड़ ने मजीद कहा कि 11 वज़ीर आला रिफंड के चेक भी तकसीम किए गए। इस मौके पर NREGS के तहत तरक्याती कामों के दूसरे 70 लाख रुपये मंजूर किए गए। रुकन असम्बली मदन मुनव्वर की कोशिशों से मंडल को अब तक 1 करोड़ 60 लाख रुपये मंजूर किए गए। बचकुंडा के मुख्तलिफ इलाकों में रैपिड एक्शन फोर्स ने पैदल मार्च किया। बचकुंडा सर्कल इंस्पेक्टर नरेश की ज़ेर क़यादत 40 अफराद पर मुश्तमिल रैपिड एक्शन फोर्स और मुखालिफ पुलिस ने मिलकर पुलिस स्टेशन से अम्बेडकर चौरास्ता बस स्टैंड से कमरगुड़ी तक फ्लैग मार्च किया। सर्कल इंस्पेक्टर नरेश ने कहा, बरकरारी अमन को यकीनी बनाने के गरज से ये फ्लैग मार्च किया गया। फ्लैग मार्च का मकसद आवाम को अमन और सलामती को बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश करने का यकीन दिलाना है। इस फ्लैग मार्च में डिप्टी कमांडेंट TP बघेल पुलिस अहदेदार मौजूद थे। वरंगल पुलिस कमिश्नर ऑफिस में आलमी यौम ख़वातीन शानदार तरीके से मनाया गया। इस मौके पर मुनक़िदा तकरीब में सेंट्रल जोन की DCP शेख सलीमा ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। मुख्तलिफ महकमेजात में काम करने वाले पुलिस अफसरान के साथ केक काटा गया और ख़वातीन पुलिस एहलकारों को मुबारकबादी दी गई। साबिक़ रियासती वज़ीर रुकन असम्बली बोधन P सुदर्शन रेड्डी और ज़िले कलेक्टर निज़ामाबाद राजीव गांधी हरमंतूरी सब कलेक्टर बोधन विकास मैथिव और चेयरमैन उर्दू अकेडमी ताहिब हमदान खेबरा बोधन के लायंस आई अस्पताल का दौरा किया, जहां उनका लाइन विश्वेश्वर और नसीमा रेड्डी एजुकेट व दीगर लायंस क्लब बोधन ने खैर मकदम किया। इस मौके पर मेहमान खुसूसी MLA बोधन ने लायंस आई अस्पताल में राजीव गांधी आरोग्य श्री शोबे का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर सुदर्शन ने कहा, तकरीबन पिछले 25 सालों से लायंस आई अस्पताल बोधन में मर्द चश्म से मुताबिक अफराद का मामूली फीस की अदायगी पर इलाज किया जाता है। एलआरडी रुकन असम्बली मदन मोहन राव ने मंडल सदाशिव नगर के कलवराल जिले परिषद हाई स्कूल के 60 साल मुकम्मल होने पर मुनक़िदा डायमंड जुबली तकरीब में शिरकत की। असातिज़ा और तलबा को मुबारकबादी दी, उनके तजुर्बात से वाक़फ़ियत हासिल की, मुख्तलिफ मशवरे भी दिए। स्कूल में सहूलतों के बारे में दरियाफ़्त किया। सदर मुदरिस व असातिज़ा को तहनीत पेश करके डायमंड जुबली तक़रीब के ज़िमन में तलबा में मोमेंटोज़ भी तक़सीम किए। जिले जगतियाल में 5 करोड़ की लागत इंदिरा महिला शक्ति समीका भवन इमारत का गवर्नमेंट विप A लक्ष्मण कुमार के हाथों संगे बुनियाद आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर रखा गया। इस मौके पर उन्होंने मुकामी रुकन असम्बली M सज्जू कुमार, जिले कलेक्टर B सत्यप्रसाद, जिले SP अशोक कुमार के हमरा संगे बुनियाद रखा और कहा, रियासती हुकूमत रियासती वज़ीर आला ने इक़्तिदार संभालते ही ख़वातीन को मुफ्त बस की सहूलत दी और 10 साल में साबिक़ हुकूमत ने किसी दिन ख़वातीन के ताल्लुक़ से कभी नहीं सोचा था। LRD TNGOs के ज़ेर एहतमाम आलमी यौम ख़वातीन का ताल्लुक़ा सदर माहिपाल की सदारत में इनेक़ाद करते हुए मुख्तलिफ महकमेजात में खिदमत अंजाम दे रहे ख़वातीन मुलाज़िमान को तहनीत पेश की गई। इस मौके पर AD रत्नम, CDPO सवारोपा और TNGOs के श्रावण रविंद्र, राजागौड़, श्रीकांत, संतोष शेट्टी, अभिनव कुमार, स्वाति, कृष्णा, शंकरैया, प्रशांत कुमार, शारदा, शरद चंद्रा प्रसाद व दूसरे मौजूद थे। आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर तेलंगाना भवन में एक पुरअसर तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें MLC कविता ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने ख़वातीन के हुकूक़, सियासत में उनकी हिस्सेदारी, ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ात, क़ानून पर अमल आवरी पर अदम अमल आवरी पर अपनी गहरी तशवीश का इज़हार किया। राजन्ना सिरसा ज़िले में SP के तौर पर खिदमत अंजाम देने वाले अखिल महाजन को आदिलाबाद ज़िले SP के तौर पर तबादला कर दिया गया, जबकि आदिलाबाद में ज़ायद एक साल SP के तौर पर खिदमत अंजाम देने वाले गौस आलम को कमिश्नर पुलिस ओहदे पर तरक्की देते हुए ज़िले करीमनगर तबादला कर दिया गया। कामेडी पुलिस स्टेशन में रमज़ान के मौके पर टाउन पुलिस स्टेशन और दीगर शोबों में काम करने वाले पुलिस अफसरान के लिए दावत इफ्तार का एहतमाम किया गया। इस प्रोग्राम में टाउन पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर्स, अमला और SP ऑफिस में काम करने वाले अफसरान ने शिरकत की। इस प्रोग्राम का मकसद तमाम मज़ाहिब के लोगों को एक साथ लाना और हम-आहंगी के माहौल को फ़रोग़ देना है। सिरपुर टाउन अदालत में नेशनल लोक अदालत के तहत 498 केसेस की 100वीं समाअत। जिले के बियासियाबाद के सिरपुर टाउन में आज सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक सिरपुर टाउन मुंसिफ मजिस्ट्रेट अजय उल्लम की निगरानी में अदालत और तमाम पुलिस स्टेशनों की हदूद में मौजूद केसेस को नेशनल लोक अदालत के तहत मुख्तलिफ 498 केसेस की 100वीं और आपस में सुलह करवाया गया। इस मौके पर मुंसिफ मजिस्ट्रेट अजय उल्लम के अलावा मुकामी बार एसोसिएशन, कायदीन और एडवोकेट भी मौजूद थे। कामरडी टाउन पुलिस स्टेशन में बैनुर रियासती सारिकीन के ग्रोह से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया।
تفصیلات کے مطابق مہاراشٹر کے ناندیڑ کے نرسی ٹاؤن کے رہائشی شیخ عمران اسماعیل اور شیخ واجد نامی 2 افراد پچھلے 3 سالوں سے کامریڈی ٹاؤن دیون پلی کے علاقوں میں چوریاں کرتے پھر رہے تھے اور تقریباً 30-40 گھروں کی خفل شکنی کے ذریعے چوری کرنے کا اعتراف کیا۔ آج بھی جب یہ کامریڈی میں چوری کرنے کے ارادے سے آئے تو پولیس نے انہیں ریلوے اسٹیشن کے علاقے میں پکڑ لیا اور تمام سرقہ شدہ سامان کو بھی ضبط کر لیا۔ جگتیال ضلع کلکٹر بی ستیہ پرساد نے اچانک شہر کا دورہ کرتے ہوئے ٹیکس کے بقایا جات کا معائنہ کیا اور کہا شہر کی ترقی میں شہریوں کا تعاون ضروری ہوتا ہے۔ شہریوں کی جانب سے وقت مقررہ پر ٹیکس کی ادائیگی لازمی 100% ٹیکس کی وصولی کے لیے خصوصی اقدامات کرنے کمشنر اور بل کلیکٹر وارڈ آفیسر کو جگتیال ضلع کلکٹر بی ستیہ پرساد نے ہدایات دی۔ خواتین کو بااختیار بنانے سے سماج کی ترقی، جگتیال ضلع ایس پی اشوک کمار کا خطاب۔ محکمہ پولیس کی جانب سے عالمی اور خواتین کے موقع پر جگتیال پولیس ہیڈ کوارٹر میں بڑے پیمانے پر منعقدہ تقریب کے موقع پر ضلع ایس پی نے کہا پولیس محکمے میں خواتین آفیسرز کی خدمات قابل ستائش ہے۔ اس موقع پر انہوں نے خاتون پولیس آفیسرز کو انعامات کے ساتھ ان کی زبردست تہنیت کی اور اس موقع پر کہا خواتین میں خود اعتمادی بہت ہے، وہ کچھ بھی حاصل کر سکتی ہیں۔ خواتین ہر شعبے میں اعلیٰ سطح پر پہنچ رہی ہیں۔ جگتیال میں پیش آئے ایک دردناک واقعے میں دلہے نے اپنی شادی سے چند گھنٹے قبل ہی خودکشی کر لی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ضلع جگتیال کے موزے ویلولا کے رہنے والے کرن کی شادی اتوار کی صبح ہونے والی تھی۔ گھر پر ماں باپ 2 صحباب خوشیاں منا رہے تھے کہ اچانک شادی کے گھر میں غم کے بادل چھا گئے۔ کرن کے ماں باپ نے شاندار طریقے سے شادی کی تقریب منعقد کرنے کی تیاریاں کر لی تھیں۔ بتایا جاتا ہے کہ کرن کی 1 ہفتہ قبل ہی منگنی ہوئی تھی۔ شادی کی تمام رسومات ادا کر لی گئی تھیں۔ 2 یا 3 دن قبل کرن فوٹو شوٹ کے لیے بھی گیا تھا، لیکن آج صبح اس نے اپنے کمرے میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ پولیس اس بات کی تحقیقات کر رہی ہے کہ آیا کسی کی وجہ سے کرن نے خودکشی کی یا پھر کوئی اور وجہ اس کی خودکشی کا باعث بنی۔ آپ کو لیے چلتے ہیں ایک اور خبر کی طرف۔ بی جے پی اور بی آر ایس نے پرجا بھون میں منعقدہ کل جماعتی اجلاس میں شرکت نہیں کی۔ اس اجلاس کی صدارت ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا نے کی۔ بھٹی کو لکھے گئے مکتوب میں مرکزی وزیر کوئلہ و کانکنی مسٹر جی کشن ریڈی نے کہا کہ انہیں اجلاس میں شرکت کا دعوت نامہ تاخیر سے ملا، جس کی وجہ سے وہ شرکت نہ کر سکے۔ دوسری طرف بی آر ایس کے 4 ارکان راجیہ سبھا نے بھی غیر حاضر رہتے ہوئے اپنی ناراضگی جتائی۔ یہ اجلاس 10 مارچ سے شروع ہونے والے پارلیمنٹ اجلاس میں ریاست کی ترقی کے لیے اٹھائے جانے والے سوالات پر غور کے لیے منعقد کیا گیا تھا، تاکہ حیدرآباد فیوچر سٹی، ریجنل رنگ روڈ اور RRR اور ساتھ ہی ORR کے درمیان ریڈیل روڈز جیسے پروجیکٹس کے لیے فنڈز حاصل کرنے کی حکمت عملی طے کی جائے۔ عالمی یوم خواتین کے موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی نے دعویٰ کیا ہے کہ پچھلے 10 برسوں میں ان کی حکومت نے خواتین کی سیکیورٹی کو اولین ترجیح دی ہے اور خواتین کے خلاف ریپ جیسے گھناؤنے جرم کے لیے سزائے موت متعارف کروانے کی خاطر قوانین میں ترمیم کی گئی۔ ضلع نوساری کے وانسی پوری ولیج میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مودی نے کہا کہ ہندوستان خواتین کی زیر قیادت ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ مودی کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب ایک لڑکی دیر گئے گھر واپس ہوتی ہے تو اس کے والدین سوال کرتے ہیں، لیکن جب لڑکا تاخیر سے گھر آتا ہے تو اس کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کیا جاتا۔ وزیر اعظم کے مطابق ان کی حکومت نے خواتین کو احترام اور سہولتیں دینے کے لیے اولین ترجیح دی ہے۔ مودی نے یہ بھی کہا کہ مہاتما گاندھی اکثر کہا کرتے تھے کہ ملک کی روح دیہاتوں میں ہوتی ہے، اور میں کہتا ہوں کہ خواتین ہمارے دیہی ہندوستان کی روح ہے۔ اب چلتے ہیں کھیل کی طرف۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کا فائنل کل دبئی میں ہندوستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ اتوار کو 2:30 بجے میچ شروع ہوگا۔ واضح رہے کہ سیمی فائنل میں نیوزی لینڈ نے جنوبی کوریا اور انڈیا نے ایک اور سیمی فائنل میں آسٹریلیا کو ہرایا تھا۔ دبئی انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جانے والے اس میچ کو لے کر شائقین کرکٹ میں بہت دلچسپی پائی جاتی ہے۔ اس دوران ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اگر فائنل میں نیوزی لینڈ کے خلاف انڈیا کو شکست ہوتی ہے تو روہت شرما اپنی سبکدوشی کا اعلان کر سکتے ہیں۔ خبر ہے وہ اسرائیلی خاتون کی اجتماعی عصمت ریزی سے متعلق ہے۔ تو بہرحال کرناٹک میں پیش آئے ایک شرمناک واقعے میں 3 افراد نے 2 خواتین کی اجتماعی عصمت ریزی کی۔ متاثرہ خواتین میں ایک 27 سالہ اسرائیلی سیاح بھی شامل ہے، جبکہ دوسری ہوم اسٹے اونر بتائی جاتی ہے۔ یہ واقعہ جمعرات کی شب 10:30 بجے کوپل میں تنگبھدرا لفٹ کینال کے قریب پیش آیا۔
میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ یہ شرمناک واقعہ اس وقت پیش آیا جب یہ دونوں خواتین بنگلورو سے 50 کلومیٹر دور کوپل میں تنگبھدرا لفٹ کنال کے علاقے میں موجود تھیں۔ ان کے ہمراہ دیگر 3 افراد بھی تھے۔ ان تینوں کو ملزمین نے کینال میں ڈھکیل دیا، جن میں ایک امریکی اور 2 ہندوستانی شہری شامل تھے۔ ایک کا تعلق مہاراشٹر اور دوسرے کا اوڈیشہ سے بتایا گیا ہے۔ یہ رپورٹس بھی ہیں کہ 3 میں سے ایک کینال میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا، جبکہ دوسرے 2 افراد نے تیر کر اپنی جان بچائی۔ پولیس نے ملزمین کی گرفتاری کے لیے 6 ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ واضح ہے کہ ہندوستان میں خواتین کے خلاف جرائم میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے۔ نیشنل کرائم ریکارڈز بیورو نے 2024 میں ایک رپورٹ جاری کی، جس میں انکشاف کیا گیا کہ 2022 میں خواتین کے خلاف 4,45,256 واقعات پیش آئے۔ یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ ہر 16 منٹ میں ایک خاتون کا ریپ ہوتا ہے۔ ہم آپ کو لیے چلتے ہیں تلنگانہ کے ناگر کرنول میں۔ تلنگانہ کے ناگر کرنول میں SLBC پروجیکٹ سرنگ میں پھنسے 8 افراد کو بچانے کی کوششیں جاری ہیں۔ بچاؤ اور راحت کاری کارروائی آج 15ویں دن میں داخل ہو گئی ہے۔ عہدیداروں کے مطابق کیرالہ پولیس کے کیڈیور ڈاگز کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہیں، جو 2 امکانی مقامات پر انسانوں کی موجودگی کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ کتوں نے جن مقامات کی نشاندہی کی ہے وہاں کھدائی شروع کی گئی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ 22 فروری سے 8 افراد سرنگ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ وہ زندہ ہیں یا نہیں اس بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ریاستی وزیر آبپاشی مسٹر این اتم کمار ریڈی بچاؤ اور راحت کاری کی نگرانی کر رہے ہیں، اور آج انہوں نے وہاں عہدیداروں کے ساتھ اجلاس بھی طلب کیا۔ اب چلتے ہیں ایک اور خبر کی طرف۔ ایک اہم قدم اٹھاتے ہوئے سپریم کورٹ نے ہیرا گولڈ ایگزیم پرائیویٹ لمیٹڈ کی مینیجنگ ڈائریکٹر نوہیرا شیخ کو الٹیمیٹم دیا ہے کہ اندرون 3 ماہ سرمایہ کاروں کو 25 کروڑ روپے ادا کرے۔ ناکامی کی صورت میں نہ صرف انہیں گرفتار کیا جائے گا بلکہ ان کی ضمانت بھی منسوخ کر دی جائے گی۔ رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ نوہیرا شیخ کے وکیل نے استدلال پیش کیا کہ ان کی موکلہ کے پاس درکار فنڈز نہیں ہیں۔ تاہم ED نے یاد دلایا کہ نوہیرا شیخ کی بعض جائیدادوں کو ضبط کیا گیا ہے۔ سرمایہ کاروں کو رقومات کی ادائیگی کے لیے ان جائیدادوں کا حراج کیا جا سکتا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فی الوقت ED نوہیرا شیخ کی 3 جائیدادوں کا حراج کروا سکتی ہے۔ ان میں سے 2 جائیدادیں تلنگانہ میں ہیں۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے حیدرآباد ایئرپورٹ پر ایک خانگی طیارے کو ضبط کر لیا۔ یہ ضبطگی 850 کروڑ روپے مالیتی فالکن اسکیم کے ضمن میں عمل میں آئی۔ رپورٹس کے مطابق انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے 7 مارچ کو حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ہاکر 800A طیارہ N935H کو ضبط کیا۔ یہ طیارہ امردیپ کمار نامی شخص کا بتایا جاتا ہے، جو 850 کروڑ کے فالکن اسکیم کا ایک کلیدی ملزم ہے۔ رپورٹس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ کمار اس طیارے کو دبئی فرار ہونے کے لیے استعمال کیا تھا۔ تحقیقات پر یہ بھی انکشاف ہوا کہ یہ طیارہ 2024 میں $1.6 ملین یعنی 14 کروڑ روپے میں خریدا گیا تھا۔ بہرحال جیسے ہی طیارہ حیدرآباد ایئرپورٹ پر لینڈ کیا، اسے ضبط کر کے ارکان عملہ سے پوچھ تاچھ کی گئی ہے۔ فالکن گروپ نے زیادہ منافع کا لالچ دے کر یا وعدہ کر کے سرمایہ کاروں سے 17,000 کروڑ روپے جمع کیے تھے۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ فالکن گروپ کا چیئرمین و مینیجنگ ڈائریکٹر امردیپ کمار اور اس کے دوسرے سینئر عہدیدار فرار ہیں۔ 15 فروری کو سائبرآباد پولیس نے اس کے نائب صدر پون کمار اوڈیلا اور ڈائریکٹر کاویہ نلوری کو اس اسکیم میں ان کے مبینہ کردار پر گرفتار کیا تھا۔ ایران نے کہا ہے کہ نیوکلیئر معاہدے پر بات چیت کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کا خط ابھی تک موصول نہیں ہوا۔ ایرانی قیادت نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ موجودہ حالات میں امریکہ سے مذاکرات نہیں ہو سکتے، کیونکہ امریکہ نے ایران پر بے تحاشا پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کل ہی امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کے حوالے سے مذاکرات کرنے کے خواہاں ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے ایرانی قیادت کو مکتوب روانہ کیا ہے۔ ٹرمپ کے مکتوب کے حوالے سے رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ ٹرمپ نے مکتوب میں ایرانی قیادت پر واضح کیا کہ انہیں امید ہے کہ ایران مذاکرات کرنا چاہے گا، کیونکہ یہ ایران کے لیے بہتر ہے۔
دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ جب تک ایران پر امریکہ کی سخت پابندیاں برقرار رہیں گی تب تک ایران امریکہ کے ساتھ نیوکلیئر مذاکرات نہیں کرے گا۔ ایران نے امریکہ کو دھمکیاں دینے سے بھی گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے حماس کی حمایت کرنے والے طلبہ کے ویزے منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ان طلبہ کا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے سوشل میڈیا پلیٹ فارم چیک کر کے ویزے منسوخ کیے جائیں گے۔ میڈیا رپورٹس میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ فلسطینیوں کے حق میں مظاہروں کا گڑھ سمجھے جانے والی کولمبیا یونیورسٹی کی $400 ملین کی وفاقی گرانٹ منسوخ کر دی گئی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ یہ الزام عائد کر رہی ہے کہ کولمبیا یونیورسٹی یہودی طلبہ کو ہراساں کیے جانے سے روکنے میں ناکام رہی۔ کولمبیا یونیورسٹی سے شروع ہوئے مظاہرے تقریباً امریکی یونیورسٹی تک پہنچ گئے تھے۔